Bismillahirrahmanirrahim. My name is Ganwa Kawal and topic of my presentation is feminism in Pakistan. So I start my presentation with what is feminism. फेमिनिज़म को स्कॉलर्स और रिसर्चर्स डिफरेंट तरह से एक्सप्लेन करते हैं. कुछ इसको यूएसए और यूरोप में होने वाली हिस्टोरिकल पॉलिटिकल मूवमेंट्स कहते हैं, और कुछ यकीन रखते हैं कि वुमेन लाइफ एंड इनजस्टिस लाइफ नो राइट्स और इक्वालिटी, कि उनको इक्वालिटी नहीं मिल रही, उनके पास कोई राइट्स नहीं है वुमेन के पास. ज़ारा हुदा फारिक एक्सप्लेन वुमेन नीड्स फेमिनिज़म बिकॉज देयर आर वुमेन हु सफ़र इनजस्टिस. औरतों को फेमिनिज़म की ज़रूरत है क्योंकि वो औरतें ही हैं जिनके साथ सोसाइटी में नाइंसाफ़ी हो रही है. हिस्ट्री ऑफ फेमिनिज़म. इन 14 and 15 सेंचुरी फ्रांस फिलोसफर क्रिस्टन डैपिसन ने चैलेंज किया प्रीवेलिंग एटीट्यूड टूवर्ड्स वुमेन विद बोल्ड कॉल्ड फीमेल एजुकेशन, और चार्ल्स फरियर क्रेडिटेड विद डिफरेंट कॉइन्स द वर्ड फेमिनिज़म इन 1837. उसके बाद आता है फेमिनिज़म थ्योरी. फेमिनिज़म थ्योरी इज़ एक्सटेंशन ऑफ फेमिनिज़म इन थ्योरेटिकल एंड फिलोसफिकल फील्ड, और कैंपसेस वर्क इन वैरायटी ऑफ डिसिप्लिन. वैरायटी ऑफ डिसिप्लिन्स में इस पे काम हो रहा है. उसके बाद है जी फेमिनिज़म थ्योरी. फेमिनिस्ट थ्योरी जो है, द टर्म फेमिनिज़म कैन बी यूज टू डिस्क्राइब पॉलिटिकल, कल्चरल एंड इकोनॉमिक मूवमेंट बनाए जिसका मकसद हो कि वुमेन को इक्वल राइट और लीगल प्रोटेक्शन दी जा सके. उसके बाद है जी Feminism involves political and psychological theory concerned with social issues of gender differences and movement that advocate gender equality for women and campaigns for women rights. कि ऐसी campaigns चलाई जाएं जो women को right दे सकें और उनके बारे में, उनके हक़ में बोल सकें, उनको equal right दिए जा सकें, और advocates gender equality के एक human होने के हैसियत से हर किसी को equal right distribute किए जाएं, gender की base पे नहीं. उसके बाद है जी लिटरेचर में फ़िक्शन और नॉन फिक्शन ड्रामा और पोइट्री है जो सपोर्ट करता है फेमिनिस्ट गोल डिफाइनिंग सिविल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक एंड सोशल राइट्स फॉर वुमेन. उसके बाद है फेमिनिज़म एडवोकेट सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक एंड इंटेलेक्चुअल इक्वालिटी फॉर वुमेन एंड मैन. फेमिनिज़म डिफाइंस अ पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव. इट इज़ डिस्टेंट फ्रॉम जेंडर, के जेंडर फेमिनिज़म एक पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव देती है जो जेंडर से पाक है, जेंडर से दूर है. उसके बाद है फेमिनिज़म डिफरेंट लोगों के लिए डिफरेंट है, क्योंकि कुछ लोग जो हैं इसको यहूदियों की साजिश समझते हैं, और 2-3 साल पहले जो यहूदी हैं वो हमारी औरतों को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, उनके थ्रू सियासत करना चाह रहे हैं. कुछ लोग ऐसा समझते हैं, और कुछ लोग जो हैं वो रियलिटी को एक्सेप्ट करके सोसाइटी में उनको इक्वल राइट्स देते हैं ताकि सोसाइटी को आगे बढ़ाया जा सके. उसके बाद है जी टाइप्स ऑफ फेमिनिज़म. लिबरल फेमिनिज़म में क्या है कि अप्रोच टू अचीविंग इक्वालिटी बिटवीन मैन एंड वुमेन, और मोस्ट इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ फेमिनिज़म की. उसके बाद रेडिकल में है मूवमेंट दैट बिलीव्स सेक्सिज़म इज़ सो डीपली रूटेड, कि सेक्सिज़म जो है वो उसकी रूट जो हैं वो हमारी सोसाइटी में बहुत डीप हैं. तो सिर्फ एक क्योर इसका जो है हमारे पास इलाज सिर्फ एक यही है कि हम जो एलिमिनेट कर दें कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर को, कि कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर ही को हम एलिमिनेट कर दें. उसके बाद फेमिनिज़म इन पाकिस्तान. फेमिनिज़म इन पाकिस्तान है बिगनिंग ऑफ फेमिनिज़म. बेगम राना लियाकत ख़ान हेल्प द रिफ्यूजीज़. जो बेगम राना लियाकत ख़ान जो हैं उन्होंने हेल्प किया महाजरों को जो पार्टीशनिंग के टाइम इंडिया से पाकिस्तान आके शिफ्ट हुए, उनको हेल्प आउट किया. एंड ऑल्सो ऑर्गेनाइज द ऑल पाकिस्तान वुमेन्स एसोसिएशन इन 1949, 2 years आफ्टर द क्रिएशन ऑफ हर कंट्री. उसके बाद ये नोटिस किया गया कि नर्सिस कराची में नहीं है, इसलिए वुमेंस को इतना ट्रेन किया जा सके कि वो इंजेक्शंस और फर्स्ट एड जो है वो पेशेंट को दें ताकि किसी सीनियर डॉक्टर के या मेल डॉक्टर के आने तक पेशेंट सर्वाइव कर सके, उसको इतनी हेल्प मिल जाए. उसके बाद है फेमिनिज़म इन पाकिस्तान, कि हम में से बहुत सारे लोग ऐसे सोचते हैं कि फेमिनिज़म जो है पाकिस्तान में वो रिसेंट जो फिनोमिना है 2-3 सालों पहले यहूदियों की कोई साजिश है, जबकि ऐसा नहीं है. रिलीजन, हिस्ट्री, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कल्चर, स्टेट्स सब हमें इसके बारे में बताती रही हैं और इस चीज़ का हुक्म देती रही हैं. उसके बाद है वाई वी नीड फेमिनिज़म. हमें ज़रूरत क्यों पड़ी फोर्स मैरिजेस, के लड़कियों की शादी जो है ज़बरदस्ती कर दी जाती है. ये पूछा ही नहीं जाता कि यहाँ पर तुम्हें शादी करनी है या नहीं, ये सोच के कि ये लड़की है इसकी क्या मजाल या औकात की ये मना करे. उसके बाद है कि लड़कियों की शादी बहुत छोटी उम्र में कर दी जाती है.
تو وومینس شوڈ ہیو کمپلیٹ کنٹرول آف دا پروسیس، کہ ان کو جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ کرنے دیں، اس کے بعد شادی ان کی جا سکے. یہ سب اسلامک لاز کے بھی خلاف ہے. انکلوڈ پروٹیکشن فرام ہارم اینڈ پریزرونگ لائف اینڈ ہیلتھ پروسیس، کہ ہمیں جو ہے یہ پروٹیکشن دے گا ہارم سے، اور جو لائف ہماری پریزرونگ لائف ہوگی اور ہیلتھ ہوگی اس کو یہ پریزرو کرے گا. اس کے بعد ہے ڈومیسٹک وائلنس. ون آف جو ہماری 3 میں سے ایک شادی جو ہے وہ عورت ایکسپیرینس کرتی ہے فزیکل وائلنس. تو وائلنس از ناٹ اوور کلچر، کہ اگر میل ڈومیننٹ سوسائٹی بھی ہے تو پھر بھی میل کے پاس اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ فیمیل کو ڈرا سکے، دھمکا سکے یا مار بھی سکے. اس کے بعد ہے ڈومیسٹک وائلنس ان پاکستان سوشل پبلک ہیلتھ پرابلم ہے. اس کے بعد ہے 9 کی اسٹڈی کے مطابق 20 سے 30% جو وومن ہیں پاکستان کی وہ سفرڈ کر رہی ہیں سم فارم آف ابیوز، کہ کسی نہ کسی جو فارم ہے وہ ابیوز کی وہ سفر کر رہی ہیں. اور کچھ اس لیے بھی نہیں بتاتی کہ ان کو کیا انصاف نہیں ملے گا، اور کچھ اس لیے بھی نہیں بتاتی کہ ان کے گھر والے انہیں بتاتے نہیں دیتے، کچھ شرم سے نہیں بتاتی، کچھ کی تربیت ہی ایسی نہیں کی گئی ہوتی کہ وہ کسی کو بتا سکیں. اور اس کے بعد ہے ویج گیپ، کہ کہیں پہ اگر جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو اگر لڑکی کے پاس زیادہ ایجوکیشن بھی ہوگی، زیادہ ایکسپیرینس ہوگا، تب بھی اس کو جاب نہیں دی جائے گی کہ وہ لڑکی ہے. اور میل جو 90% آف انجینئرز جو ہیں ہمارے پاکستان میں وہ میل ہیں، اس وجہ سے کہ وہ میل ہیں. حالانکہ لڑکیوں کے پاس بھی ایکول ایبلٹی ہے، لڑکیوں کے پاس ایکول دماغ ہے، انٹیلیجنٹ ہیں وہ بھی، لیکن اس لیے کہ وہ میل ہیں اس لیے 90% جو ہیں وہ انجینئرز میل ہیں پاکستان میں. 23% جو ہیں وہ لیس ویجز دی جاتی ہیں لڑکیوں کو ایز کمپیئر ٹو مین. اس کے بعد ہے اسٹیریوٹائپس، کہ جب ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کے گھر ایک لڑکی پیدا ہوئی ہے، اٹ از اے گرل، تو تب سے ہی دقیانوسی جو باتیں ہیں کہ یہ لڑکی ہے، یہ نہیں کر سکتی، وہ نہیں کر سکتی، لڑکیاں رات کو باہر نہیں جا سکتی، لڑکیاں رات کو گھر نہیں آ سکتی، اتنی دیر تک باہر نہیں رہ سکتی، اتنی دیر، اس طرح کی جو باتیں ہیں. لڑکی کے پیدائش کے ٹائم میں اس کی تقدیر، اس کی جو لائف سٹائل ہے، سب کچھ فائنل کر دیتے ہیں، اور جس کو وہ چاہ کے بھی چینج نہیں کر سکتی. اس لیے بھی ہمیں فیمنزم کی ضرورت ہے. دوسری چیز جو ہے فیمنزم کی وہ ہمارے ہے سائیکی اسٹینڈرڈ. سائیکی اسٹینڈرڈ یہ ہے کہ لڑکے کے لیے اگر رشتہ دیکھنے آتے ہیں تو لڑکی سلم اینڈ اسمارٹ ہو، فیئر ہو، ٹال ہو، بیوٹیفل ہو. تو جبکہ لڑکا، اگر یہی کیس ہم لڑکے کی سائڈ دیکھیں گے تو لڑکا ایسا ہوگا کہ اس کو تو کوئی بھی ریجیکٹ کر دے گا، لیکن ان کو لڑکی خوبصورت، لمبی، پیاری، حسین ہی چاہیے اپنے لڑکے کے لیے. تو بیوٹی ہیز نو اسکن ٹون. اس کے بعد ہے ہمارے پاس پولیٹیکل رائٹ، کہ 2013 میں بین کر دیا گیا تھا KPK میں لڑکیوں کو کہ وہ ووٹ نہیں دے سکتی. اس کے بعد ہے سوشل رائٹس. وومن ان سعودی عربیہ ور ناٹ الاؤڈ ٹو ڈرائیو، کہ ان کو الاؤ نہیں تھا کہ وہ ڈرائیو کر سکیں. یہ نہیں کہ اس لیے زیادہ تر ایکسیڈنٹ کی جو ریشو ہے وہ لڑکیوں سے ہوتی ہے، اس وجہ سے نہیں کہ لڑکیوں کو گاڑی چلانی نہیں آتی، اس وجہ سے بھی کہ لڑکیاں جو ہیں کسی ایسی سچویشن میں اگر ایکسیڈنٹ یا کسی ایسی سچویشن میں ڈال دی جاتی ہیں تو وہ پینک کر جاتی ہیں، ان کا مائنڈ اتنی جلدی کام نہیں کرتا کہ اس سے کیسے باہر آیا جائے، اس لیے ان سے میں بھی ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ہے ایجوکیشن فار فیمیل، بیکاز دے میک اپ ٹو 51% آف پاکستان پاپولیشن، کے 51% جو ہے پاکستانی پاپولیشن وہ گرلز ہیں. تو اس لیے لڑکیوں کو ایجوکیشن دینی چاہیے کہ وہ نسلوں کی جو پرورش کرتی ہیں ان کو وہ نسلوں کو سنوار سکیں. دیز رائٹس انکلوڈ دا رائٹس ٹو لائف فرام وائلنس، کہ وہ فری فرام وائلنس، کہ اگر وہ کہیں پہ وائلنس فیل کر رہی ہیں، کہیں پہ محسوس کر رہی ہیں تو وہاں سے ایزیلی موو ہو سکیں، فری جا سکیں وہ. اس کے بعد ہے کہ وہ ایجوکیشن لے سکیں اور اپنی پراپرٹی لے سکیں، ووٹ دے سکیں اور ایکول اور فیئر ویجز لے سکیں. اس کے بعد سیلف ایکسپلینیٹری پکچرز ہیں. وی اسٹل نیڈ فیمنزم. Why? I need feminism because we need unity to fight oppression. I need feminism because I still hold gender bias and don't want to. کہ gender biasing صرف فیمیل کے رائٹس جو ہیں وہ نہیں دبے، بہت سی جگہ پہ لڑکوں کے رائٹس بھی ان کو ایکولی نہیں دیا جاتے gender biasing کے بیس پہ. کہ اگر کسی بینک کے باہر یا کسی چیز کے باہر 2-3 گھنٹوں سے کوئی مردوں کی لائن لگی ہوئی ہے دھوپ میں، اور اگر کوئی گرل آئے گی تو اس کو، لڑکی کو یا عورت کو پہلے سرو کیا جائے گا، پہلے ٹریٹ کیا جائے گا اس بیس پہ کہ وہ لڑکی ہے، چاہے مرد 2-3 گھنٹوں سے یا 4 گھنٹوں سے دھوپ میں کھڑا ہوا ہے. اس کے بعد ہے آئی نیڈ فیمنزم بیکاز پیپل still say but you are a man when I tell them I am a feminist. Thank you for your attention.
This is end of my side.